औखी है दीद यार दी, अपनी खुदी मिटा के मिल, तलब है अगर दीदार दी, सजदे च सर कटा के मिल। हुसैन इब्ने अली तो पूछ जरा, कह दे वफा यार दे, भावे वसे तीरा दमी, आशिक नी हिम्मत हार दे। एक चाय का नूर, एक दूध का जो उसको नूर दुनिया को कहते हैं, वो गंदे कप में नहीं आता। दरवाजा बजा, कौन? दूध वाला आया है, दूध ले लो। दूध लेने के लिए आया, बर्तन को देखेगा, अपने दूध को छोड़ के कहेगा बाजी भाई बर्तन धो के ला, तेरा बर्तन साफ नहीं है। जब दुनिया का नूर गंदे बर्तन में नहीं आता, अल्लाह का नूर गंदे दिल में कैसे आए? दुनिया के बर्तन को धोने के लिए साबुन, सरफ और कपड़े की जरूरत है, और दिल को गंदगी से धोने के लिए अल्लाह के जिक्र की जरूरत है। जितना अल्लाह वालों के माहौल में, जिक्रुल्लाह के हलकों में बैठेंगे, अपने दिल को मुतवज्जे करेंगे, क्या पता रब यूं करके दिलों की काया पलट दे और मेरा दिल अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो। नमाज का एहसास कान में नहीं दिल पर होगा, तब कदम खुदा के घर की तरफ उठेगा। फिर दुकान का शटर डाउन करने में, पर्दा डालने में आसानी होगी। अगर कान से अजान सुनी, कहेगा यार सारे पढ़ रहे, मैंने नहीं पढ़ी तो क्या हो जाए। सलातु खैरुम मिनन नौम, पहली दावत। वजअलना लैला लिबासा वजअलना नहारा माशा, जीने का अल्लाह तरीका बतला रहे। रात तुम्हारा लिबास आराम के लिए, वजअलना नौमकुम सुबाता वजअलना लैला लिबासा, रात तुम्हारी आराम के लिए, वजअलना नहारा माशा, दिन तुम्हारा कारोबार के लिए। लेकिन जब उल्टी गंगा चलेगी तो लोगों के घरों में सैलाब आएगा, आफत ज़दा होंगे। जब खुदा के कानून के अंदर तब्दीली लाएंगे, ना कारोबार बचेगा, ना इंसान की सेहत बचेगी। सुबह फजर की नमाज के बाद दुकानों पर कारोबार का आगाज करो। असर की नमाज के वक्त दुकानें बंद कर कर फिर 3 हिस्से कर लो। एक हिस्सा अपनी जात का, एक हिस्सा बच्चों के लिए, एक हिस्सा अल्लाह के लिए। यकीन जानो मौत तक, यकीन जानो किसी किस्म की कोई बीमारी, कोई मरज नहीं आएगा। मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जिंदगी के बारे में हजरत हसन हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपस में बैठ के मशूरा कर रहे हैं। एक ने अपने मामू जान हिंद हाला से पूछा, बता नाने मोहम्मद का हुस्नो जमाल क्या था। हजरत हसन पूछ के हुसैन के पास आए, कहा नाना जाल का जमाल बताने लगो। कहा भैया तू बाद में बताइयो, मैंने अपने अब्बे अली उल मुर्तजा से पूछा पैगंबर पाक की 24 घंटे की जिंदगी का मामूल क्या था। आजा इन बातों का हम मुज़ाकरा करके मिंबर पर बैठ के उम्मत को सुनाएंगे। उम्मत ये पैगाम अपने दिलों में लेके जाएगी, दुनिया भी बन जाएगी, आखिरत भी बन जाएगी। का नाना जान जब घर तशरीफ लाया करते, एक हिस्सा अपनी जात का कुछ आराम किया करते, एक हिस्सा अपने बच्चों के लिए, अपनी बीवी से, अपने बच्चों से बातचीत किया करते, और एक हिस्सा मखलूक खुदा का होता। अल्लाह का हक अल्लाह को देते, बच्चों का हक बच्चों को देते। जो अपने हक का हिस्सा होता, पूछते आयशा आज कितनी औरतें दरवाजे पर आई, आज कितने मर्द दरवाजे पर सवाल करने के लिए आए, कितने कपड़ा मांगने आए, कितने रोटी मांगने आए, कितने आटा मांगने आए, कितने जरूरतमंद आए, कितनी औरतें अपनी बच्चियों की शादी की दरखास्त करने के लिए आई। उम्मुल मोमिनीन आयशा सारी फहरिस्त बतला देती और आप फरमाते आयशा क्या उनकी जरूरतें पूरी हुई कि नहीं। कमली वाले जितनी अल्लाह ने मुझे ताकत दी, जितनी मेरे अंदर हिम्मत थी मैंने कर दी, बाकी दरवाजे से चली गई। आयशा मुझे उनके नाम बता। रात के अंधेरे में कमली वाला उनके दरवाजे पर जाके उनकी जरूरतें पूरी करके आएगा। या तो एक आदमी से दूसरा दरवाजे पर आ जाए ना, कहता यार मैंने कोई सारे फकीरों का ठेका थोड़ी उठा रखा है,
بعض تو اتنے جلاد ہیں، 3-4 فقیر دکان پر آ جائیں، سیٹ صاحب دکان سے نکل کے کہتا جا تو بیٹھ جا میں چلا جاتا ہوں. زندگی کا اپنی اصول بنا لو. اللہ جب مانگے کبھی انکار نہ کرنا. رب کعبہ کی قسم جب تم مانگو گے وہ کبھی انکار نہیں کرے گا. پیسہ جتنا بچاؤ گی، جتنا اللہ کے راستے میں دینے سے انکار کرو گے، یہ پیسہ جسم کے ان حصوں پر اٹیک کرے گا، ان وجود کے حصوں پر، ٹکڑوں پر اٹیک کرے گا جن کے بغیر انسان جی نہیں سکتا. گردوں پہ آئے گا، دل کی بیماری پہ آئے گا، پھیپڑوں پہ آئے گا، تلی پہ آئے گا، جگر پہ آئے گا، اعضاء انسانی پہ آئے گا، آنکھوں پہ آئے گا. یہ پیسہ کہے گا مجھ سے محبت لگائی تو دیکھ میں تیرے اندر گھس گھس کے تیری چیزوں کو خراب کروں گا. اگر اس پیسے کو ہاتھ میں رکھی ہتھیلی پہ رکھو گے، دل کے اندر نہیں لے کے آؤ گے، اور دینے کے انداز میں دائیں ہاتھ سے دو، بائیں کو پتہ نہ لگے. رب کعبہ کی قسم یہ خرچہ، یہ خرچ کرنا ہی تیرے میرے لیے جنت الفردوس میں داخلے کا باعث بن جائے گا. امام باقر، امام زین العابدین کے صاحبزادے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پوتے اللہ اکبر کہنے لگے میرا ابا عصر کی نماز پڑھا کرتا، لاٹھی ہاتھ میں ہوا کرتی، اللہ اکبر راشن کے تھیلے گٹو بنا بنا کے رکھتا، جو آٹا کھجوریں بنا بنا کے تھیلوں میں پیک کر کے رکھتا. جب عشاء کی نماز ہو جاتی میرا ابا کہتا بیٹے یہ ایک تھیلا میرے کندھے پہ رکھ دے. لاٹھی کا سہارا لے کر مدینے کی گلیوں میں جا کے لوگوں کے دروازے پہ دے کے آتا. ایک دن میں نے اپنے ابے جان کو روک لیا، میں نے کہا ابا جان جوان اولاد ہے پھر بھی تو بورے کندھے پر اٹھاتا ہے، مجھے شرم آتی ہے. ابا جان بتا کس کے دروازے پہ دے کے آنے، میں جا کے دے کے آؤں. فرمایا کرتے بیٹے یہ راز راز رہنے دے، اگر میرے ابے حسین نے مجھے نہ بتلایا، ان کو ان کے ابے علی المرتضیٰ نے نہ بتلایا، ان کو سیدہ فاطمہ الزہرا نے نہ بتلایا، فاطمہ الزہرا کو ان کے باپ محمد عربی نے نہ بتلایا، تو مجھے بھی کوئی اجازت نہیں کہ میرے دینے کی وجہ سے کسی فقیر کے پیٹ سے کپڑا ہٹ جائے اور میری خیرات سے فقیر شرمندہ ہو گیا تو پروردگار عالم اس گھرانے سے ناراض ہونے میں دیر نہیں کرے گا. یہی وجہ تھی امام زین العابدین کا جب انتقال ہوا، غسل دینے والوں نے غسل دیا تو آپ کے کندھے پر کالے سے رنگ کا گڑا نشان بنا ہوا تھا. لوگ تجزیہ کرنے لگے، لوگ تحقیق کرنے لگے، کوئی یہ زخم کا نشان ہے، چوٹ کا نشان ہے یا پیدائشی نشان ہے، کوئی بھی نتیجہ نکال نہ سکا. جنازہ اٹھنے کے بعد محلے والوں سے پوچھا گیا تم بتاؤ چوٹ لگی تھی کا پتہ نہیں، گھر والوں سے پوچھا گیا، صاحبزادے سے پوچھا گیا نشان کس کا، کہنے لگے پتہ کوئی نہیں کس چیز کا. جب جنازہ اٹھ گیا قبر میں اتار کے آ گئے، 24 گھنٹے کے بعد مدینے پاک میں یتیموں کے گھروں سے رونے کی آواز آ گئی. کہنے لگے وہ باپ ہمارا کہاں چلا گیا جو رات کے اندھیرے میں پانی کے مشکیزیں ڈھو ڈھو کے ہمارے گھر میں لایا کرتا تھا. کربلا کا کیا میسیج ہے؟ تم نے کپڑوں کے رنگ بدلنے کا نام میسیج سمجھ لیا، تم نے کربلا کا میسیج اچھا نہیں سمجھا. کربلا کی محبت اور کربلا والوں کی محبت کپڑوں کے رنگ بدلنے کی محتاج نہیں، جھنڈوں کے رنگ بدلنے کی محتاج نہیں، کھانا پینا کھلانے پلانے کی محتاج نہیں، دودھ پانی کی سبیلیں لگانے کی محتاج نہیں. رب کعبہ کی قسم ہے حسین جاتے ہوئے آپ کو مجھے پانی کی سبیل نہیں دے کے گیا، بلکہ جاتے ہوئے پیاس میں رہ کر نماز کا سجدہ دے کے گیا. ہائے میری بدنصیبی، آ جاؤ آپ میں تعزیت کر لیں، آپ میں افسوس کر لیں، ہمارے حصے میں پانی کی سبیل آ گئی، آل رسول کے حصے میں نماز کا سجدہ آ گیا ہے. پہلا میسج خداوند عالم کا، کوئی دودھ کی دکان نہ کھلی، کوئی دہی کی دکان نہ کھلی، کوئی ناشتے ڈبہ روٹی انڈے کی دکان نہ کھلی، کوئی کپڑے جوتے کی دکان نہ کھلی. پہلا میسج اللہ کا آیا الصلاۃ خیر من النوم. ساری رات اے سی والے کمرے میں، ساری رات اپنے مکان کی چھت پر، ساری رات ایئر کولر کے سامنے لیٹا رہا. بندے میں نے تجھے تنگ نہ کیا، میں نے تجھے اٹھایا کوئی نہیں، حالانکہ کوئی کیڑا مکوڑا تیرے پاس آیا، تیرے وجود
पर चल के तुझे काटने लगा। मेरे फरिश्ते को कहा खबरदार अपने पर से इस कीड़े को हटा दे, मेरा बंदा हलाल रोजी कमा के रात को आराम कर रहा है, सुबह उसने फिर मुशक्कत कारोबार हलाल रोजी में लग जाना है। मेरा बंदा जब तक तेरे वजूद को आराम ना आया, मैंने तुझे हिलने का मौका ना दिया, तो कितनी करवटें बदलता था, मैं तुझे रहमत वाली लोरियां दे दे के सुला दिया करता था। अब बंदे बिस्तर को छोड़ने का वक्त आ गया, बीवी के पहलू को छोड़ने का वक्त आ गया, बच्चों का कमरा छोड़ने का वक्त आ गया, एसी वाला कमरा छोड़ने का वक्त आ गया। इलाही क्या करूं? फरमाया रात के अंधेरे में तू मुझे बिस्तर पर अच्छा लगता था, अब तो मुझे क़याम की हालत में कुरान सुनता अच्छा लगेगा, कुरान पढ़ता अच्छा लगेगा। मेरे अजीजों करवट बदल के लेट गए। इधर वाले फरिश्ते ने जो बाएं कंधे पर बैठा हुआ है कहने लगा इलाही इसने फजर की नमाज का सजदा नहीं किया, इसे लानती लिख दूं, इसका नाम जहन्नम के दरवाजे पे लिख दूं। फरमाया तेरा तो लिख दे, अगर ये बंदा मेरा है तो मैं जानूं, मेरा बंदा जाने। खबरदार मेरे और मेरे बंदे के दरमियान तुझे बोलने की जरूरत कोई नहीं। इलाही फिर क्या करोगे? फरमाया जोर की नमाज में आएगा, कज़ा फजर पढ़ेगा, अदा जोर पढ़ के जाएगा, मैं कज़ा पढ़ने पर अदा का सवाब अता फरमा दूंगा। फिर जोहर के वक्त ऐलान हुआ हय्या अलल फलाह, आजा मेरे बंदे, तू कामयाबी करोड़ों रुपए का सामान दुकान में डाल के बैठा हुआ है, कारखाने में कामयाबी कोई नहीं, मिल में कामयाबी कोई नहीं, फैक्ट्री में कामयाबी कोई नहीं, दुकान में कामयाबी कोई नहीं, तेरे कारोबार में कामयाबी कोई नहीं। हय्या अलल फलाह, आजा मेरे बंदे सजदा करके दिखा, तुझे वो कामयाबी अता करूंगा कयामत की सुबह तक, मुझे मेरी किबरियाई की कसम तुझे नाकाम कोई नहीं कर सकेगा। फजर की नमाज का वक्त गुजरता गया, अल्लाह अकबर। ये वाला फरिश्ता ललचाई नजरों से देखता रहा, कब उठेगा, कब वुजू करेगा, कब मस्जिद में आएगा। अल्लाह अकबर। इधर वाला कहने लगा तूने क्या लिखता जाना, मैं गुनाहों पर अल्लाह अकबर कलम फेरता जाऊंगा। जब असर की नमाज में ना आया, जोहर की नमाज में ना आया, अल्लाह अकबर असर में ना आया, तो इस फरिश्ते ने कहा इलाही लानती लिखो, जहन्नम के दरवाजे पे नाम लिख दो। फरमाया भी 3 नमाजें बाकी रह गई, एक मर्तबा आ जाएगा, सारे गम भुला दूंगा, सारे गुस्से खत्म कर दूंगा। मगरिब की अजान हो गई, फिर मगरिब की अजान में ऐलान हुआ अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इंसान को बंदे को बंदा समझाता है, उस्ताद शागिर को समझाता है, मुरीद को पीर समझाता है, बाप बेटे को समझाता है, माँ बेटी को समझाती है, मालिक अपने गुलाम को समझाता है, दुकानदार अपने गुलाम को समझाता है। कहता है यार मान जा, छोड़ दे, दुकान पर लेट आना छोड़ दे, कारोबार में डंडी मारना छोड़ दे, छुट्टी करना छोड़ दे, गले में से पैसे निकालना छोड़ दे। जब बार बार समझाने पे नहीं मानता, कहता यार तुझे जो जिसको तू मानता है यार, जिसके साथ तू मोहब्बत करता है, तुझे उसका वास्ता मान जा। अल्लाह भी कह रहे अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। जिस नबी का नाम लेके बाजारों में, कन्ना शहर की गलियों में, चौकों में कहता है गुलामी रसूल में मौत भी कबूल है, जिसके पांव मुबारक का नालैन मुबारक का नक्श अपने सीने पर लगाता है, जिसकी विलादत पर गली गली में झंडियां लगाता है, दूध पानी की सबीलें लगाता है, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। तुझे उस नबी का वास्ता, आजा सजदा करके जन्नत के दरवाजे खुलवा जा और जहन्नम के दरवाजे बंद करवा जा। मगरिब की अजान हो गई, नमाज हो गई, ईशा का वक्त आ गया। इस फरिश्ते ने कहा लिख दो लानती। फरमाया ठहर जा, भी ईशा की नमाज का वक्त आ रहा है। ईशा की नमाज में फिर आवाज दी अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। बाप इस कमरे में बैठा, उस कमरे में बैठा है। अब्बा ने आवाज दी बेटा इधर आ। अच्छा आ रहा हूं। बेटा इधर आ।
अच्छा आ रहा हूं, बेटा इधर आ, अच्छा जी आ रहा हूं। बहन खटड़े से उठी, बहन कुर्सी से उठी, रोटी पकाती पकाती बावर्ची खाने से आई और आके भाई को घूर के कहने लगी, तुझे पता नहीं तुझे कौन बुला रहा है, तुझे शर्म नहीं आती, तुझे तेरा अब्बा बुला रहा है, उठ, जाता क्यों नहीं? अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। फजर में वादा किया था आऊंगा, जोहर में वादा किया था आऊंगा, असर में वादा किया था आऊंगा, मगरिब में वादा किया था आऊंगा, इशा में अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। फरिश्ते ने आके आंख की घुरी दिखाई, का छोड़ दे कारोबार, छोड़ दे होटल पर बैठना, छोड़ दे मोबाइल का पीछा, छोड़ दे टीवी के आगे बैठना, तुझे पता ही नहीं तुझे कौन बुला रहा है। जमीन का मालिक, आसमान का मालिक, सूरज चांद को चमक देने वाला, सितारों को जगमग करने वाला, पानी की लहरों को ऊंचा नीचा करने वाला, फलों में रंग भरने वाला, फलों में मिठास भरने वाला, अल्लाह अकबर। बंजर जमीन पर नरम नरम से फसलें उगाने वाला, अल्लाह अकबर। कौन बुला रहा है? इंसानों का पालने वाला, जानवरों को खुराक देने वाला, अल्लाह अकबर। ये नाम किसने पुकारा? इब्राहिम अलैहिस्सलाम आग के हवाले हुए, अल्लाह अकबर पुकारा। नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती दरिया की मौजों में से, अल्लाह अकबर, तूफान नूह में कश्ती भंवर में आ गई, किसको पुकारा? अल्लाह अकबर। यूनुस अलैहिस्सलाम ने मछली के पेट में, अल्लाह अकबर पुकारा। यहया अलैहिस्सलाम बूढ़ा हो गया, हड्डियां कमजोर हो गई, खुदा के पैगंबर की कमर झुक गई, सर और दाढ़ी के बाल सफेद हो गए। क्या कह रहे? काफ हा या आइन साद जिक्र रहमति रब्बिका अब्दहु ज़करिया इज़ नादा रब्बहु निदाअन खफिया क़ाल रब्बी इन्नी वानल अज़्मु मिन्नी वश्ताल अर्रासु। अल्लाह मैं दुआ मांगते मांगते बूढ़ा हो गया। अल्लाह लाखों इंसानों को बच्चे बच्चियां देने वाला, अगर मेरी गोद में एक नूरे नजर दे दे, एक लख्ते जिगर दे दे, अपनी रहमत का ज़हूर कर दे, इलाही तेरे खजाने में कोई कमी नहीं आएगी। ज़करिया की आंख में आंसू देखकर, हाथों में राशा देखकर, जिस्म में कपकपी देखकर, सफेद बालों पे आंसू गिरता देखकर परवरदिगार आलम का रहमत दरिया जोश में आ गया। फरमाया ज़करिया बेटे तू दुनिया को दिए, तेरे मांगने पे तुझे बेटा नहीं दूंगा। या ज़करिया इन्ना नुबश्शिरुका बिगुलामिन इस्मुहु यहया। ए ज़करिया मैं तुझे बेटा भी दूंगा, बेटे के सर पे ताजे नबूवत भी दूंगा, बेटा तेरा होगा, नबी मेरा होगा, और नाम भी मैंने उसका यहया रख दिया। ईसा अलैहिस्सलाम की अम्मा मेरे अजीजों, अल्लाह अकबर, मेहराब के अंदर बैठी है, ज़करिया अलैहिस्सलाम की कफालत में खालू ज़करिया अलैहिस्सलाम आए और आकर बेमौसमी फल देखे, कहने लगे अन्ना लकी हाज़ा, ए मरियम ये तेरे पास कहां से आए? कहने लगे क़ालत हुआ मिन इंदिल्लाह इन्नल्लाह यर्ज़ुक़ु मन यशाउ बिग़ैरि हिसाब। अल्लाह की तरफ से आए। बाबा ज़करिया उठे, कहने लगे अल्लाह अंगूर का मौसम कोई नहीं, सेब का मौसम कोई नहीं, खजूर का मौसम कोई नहीं, ए अल्लाह अगर तू मेरी मरियम को बगैर मौसम के फल दे सकता है तो बुढ़ापे में अल्लाह मुझे बेटा भी दे सकता है। फरमाया ए ज़करिया झोली फैलाना तेरा काम है, बेटों से झोली भर देना मैं खुदा का काम है। ओए लोगों, मरियम अलैहिस्सलाम भी झोली फैला के बैठी हुई है। हर पैगंबर ने, हर फकीर ने, हर अल्लाह वाले ने, तुम्हारे आसपास में जितने दरबार हैं, जितने आस्थाने हैं, जितने अल्लाह के वली सो रहे हैं, चलो चलो, अगर यकीन नहीं आता मेरे साथ चलो, मुराकबा करके बैठ जाऊंगा। मुराकबे में चलो, अल्लाह वाले से हम कलाम होंगे, अल्लाह वाला तुम्हें बताएगा। ओए लोगों, गैरों की पूजा छोड़ दो, मैं भी अल्लाह की इबादत करके आया। अगर तुम खुदा की इबादत नहीं करते, अगर तुम खुदा को एक नहीं मानते, तो खबरदार आज के बाद मेरी कब्र पर न फूल लाने की जरूरत है, न चादर डालने की जरूरत है। कितने बड़े मेरे अजीजों गुमराही के दरवाजे की तरफ हम जा रहे हैं। आप मुझे दावत दो, मैं आपकी दावत पर 4 मरतबा बुलावे पर मैं ना हूं। आप मुझे को छोड़ो यार, वो आदमी कोई नहीं। खुदा ने 5 मरतबा दावत दी, उससे भी तो पूछे इलाही मेरी दावत पर दावतनामे भेजकर, पैसे भेजकर, या अल्लाह सफर का खर्चा भेजा फिर भी मैं ना आया। या अल्लाह मैं आदमी कोई नहीं, तेरे बुलावे पे कोई नहीं आता। परवरदिगार आलम क्या ख्याल है? अल्लाह फरमाते तेरे नजदीक आदमी कोई नहीं, मेरे बुलावे पे नहीं आता, मेरे नजदीक वो जानवर भी कोई नहीं है।
उठाओ कुरान, पढ़ो कुरान। उलाइका कल अनआम, जो मुझे नहीं पहचान सका वो इंसान नहीं, वो जानवर है। बल हुम अगल, बल्कि जानवरों में सबसे पलीद जानवर कुत्ता खिंजीर है। फरमान लोगों, जो नमाज के सजदे में मुझे पहचान नहीं सका, तेरे नजदीक तो सेठ साहब होगा, तेरे नजदीक तो शेख साहब होगा, तेरे नजदीक तो फलानी जात वाला होगा। मुझे मेरी किबरियाई की कसम है, जिसे सजदा करना नहीं आता, मैं अल्लाह उसे कायनात में इंसान का दर्जा ही नहीं देता। बल्कि बल हुम अगल, लोगों सुन लो, मेरे नजदीक जो नमाज का सजदा नहीं करता वो कुत्ते और खिंजीर से बदतर है। जब बड़े घर से जवाब मिल जाता है, इंसान छोटे घर की तरफ दौड़ता है। यार मेरी नहीं माननी, फलां के पास चलो, उसकी मानता चाहिए, उसके पास चलो, उसकी सिफारिश दिलवाओ, मान जाएगा। इस तरह नहीं मानता वो। सारे सवाली दरे नबूवत पर चले गए। हायरी मेरी बदनसीबी, 2 साल हो गए मदीने की चौखट पे जाना नसीब न हुआ। अब भी कहते हो शर्म नहीं आती, अब भी कहते हो हम खुशहाल कौम है, अब भी कहते हो हम तरक्की याफ्ता कौम है। अल्लाह अकबर, जिन्हें मदीने में नबी के रोजे पे जाने की तौफीक ना हो, खुदाए पाक की कसम, उससे बड़ा कायनात के अंदर, अल्लाह अकबर, उससे बड़ा कायनात के अंदर शिकस्त वाला कोई नहीं। चलो जाके पूछे रोजा रसूल पे खड़े होकर, उसने तो कह दिया मेरे नजदीक जानवर भी कोई नहीं। आपके आगे हाथ जोड़ते हैं, दुरूदो सलाम पढ़ते हैं। मैं अब्दुल हन्नान हूं, मैंने 10 देगे मैंने मुहर्रम पे कर उतरवाई थी, मैंने आपके नवासे की नयाज दिलवाई थी, मैंने अपने बच्ची के कपड़े के रंग को बदला था, मैंने अली अकबर की तरह, ज़ैनुल आबिदीन की तरह हाथों में हथकड़ियां, पैरों में बेड़ियां पहनी थी। मेरी तो आप बात सुन ले, रब्बे काबा की कसम है, रोजा अनवर से रोने की आवाज आ रही है। फरमाया ओ लोगों, अगर कपड़े बदलने का नाम दीन है तो बिलाल के तल पे कपड़ा ना था, अबू हुरैरा के पास कुर्ता ना था। ओए लोगों, अगर कपड़े बदलने का नाम दीन है, सैयदुल अंबिया के पास कपड़ा इतना ना था आके नमाज पढ़ा सके। मेरी फातिमा के पास चादर इतनी ना थी कि अपना सर लपेट सके। तुम्हें माजरत के साथ किसी ने गलत गाइड किया, तुम्हें माजरत के साथ किसी ने अल्लाह अकबर गलत समझाया। कपड़े बदलने का नाम दीन नहीं, दिलों के रुख बदलने का नाम दीन है। और चलो जी छोड़ो, आपकी मेहरबानी साईं, आप बड़े हो, हमारी सिफारिश कर दो ताकि अल्लाह का गुस्सा हमारे पर ठंडा हो जाए। रोजा अनवर से आवाज आई, अपनी शनाख्त करवा, कौन है? अपनी शनाख्त करवा, कौन है? जी मुझे बरेलवी कहते हैं, मुझे अहले हदीस कहते हैं, मुझे अहले तशी कहते हैं, मुझे देवबंदी कहते हैं, मुझे नक्शबंदी कहते हैं, मुझे कादरी सोहरवर्दी कहते हैं, मुझे चिश्ती निजामी कहते हैं, मुझे अत्तारी कहते हैं। और मैं चल चल जा, वो तुझे इंसान नहीं मानता, तू कहता है मैं चिश्ती कादरी, अगर नमाज का सजदा नहीं करता, अल्लाह की किबरियाई की कसम है, मेरे नजदीक कायनात के अंदर तेरे से बड़ा बेगैरत कोई नहीं। सच्चा सुच्चा नबी कह रहे हैं, अल्लाह अकबर। सही हदीस है, आपने फरमाया जो नमाज नहीं पढ़ता, कायनात के अंदर जितने चलने फिरने वाले उन सारों में सबसे बड़ा वो बेगैरत है। मैंने कहा माफी मिलेगी, पर मैं खबरदार, सर ना उठाना, मुंह ना खोलना, जुबान ना हिलाना। मैंने कहा कि पहले तो मैंने कहा था कायनात के अंदर उससे बड़ा बेगैरत कोई नहीं। अगर खुदा को नमाज के सजदों में ना पहचान सका, मैं मोहम्मद अरबी के नजदीक अल्लाह अकबर कायनात में सबसे बड़ा बेईमान है।
اللہ کے نبی مجھے تو کسی نے بتلا دیا، سننا میری جملوں کو دائیں بائیں سے نہ گزارنا، بلکہ ان کانوں کے ذریعے سے دل کی کھڑکی کھول کے رکھو، دل کی ٹوکری کھول کے رکھو، لے کے جانا۔ فقیر 500 کلومیٹر سے دور آ کر جمعہ پڑھا کر سیدھا آپ کے پاس آیا ہے، کیا کہہ کے چلا گیا؟ یقین جانو دل کی کھڑکی کھول کے رکھنا۔ آپ کو مجھے کسی نے غلط گائیڈ کر دیا، آپ کو مجھے کسی نے غلط سمجھا دیا کہ سرکار قبر میں آئیں گے اور کہہ دیں گے اسے چھوڑ دو یہ تو میرا ہے۔ اگر سرکار تیری میری قبر میں آئیں گے، قدرہ کے قبرستان میں آئیں گے، سکھر کے قبرستان میں آئیں گے اور آ کے کہیں گے اسے چھوڑ دو یہ تو میرا ہے، تو پھر مجھے بتاؤ علی الاکبر کا کیا قصور تھا؟ علی الاصغر کا کیا قصور تھا؟ قاسم کا کیا قصور تھا؟ اونو محمد کا کیا قصور تھا؟ مسلم بن اوجسا کا کیا قصور تھا؟ سیدہ زینب کی سیدہ فاطمہ کی بیٹی زینب کا کیا قصور تھا؟ علی کے اب حسن کے بچڑے قاسم کا کیا قصور تھا؟ 19 سال کے کڑیل جوان کا کیا قصور تھا؟ خود شہزادہ حسین کا کیا قصور تھا؟ رب کعبہ کی قسم 1400 سال کے بعد تیری سمجھ میں آ گیا کہ سرکار قبر میں آئیں گے اور آ کے کہیں گے چھوڑ دو میرا ہے۔ حسین کو سمجھ میں نہ آیا، جس نے نانے کی زبان چوسی، حسین کو سمجھ نہ آیا جو نانے کی کندھے پہ بیٹھ کے مدینے کی گلیوں میں گھومتا رہا، حسین کو سمجھ نہ آیا جو نانے کی گود میں لیٹ کے قرآن کی لوریاں سنتا رہا، حسین کو سمجھ نہ آیا جو نانے کے سینے پر پیر رکھ کے کندھے پر بیٹھ گیا۔ تجھے سمجھ آیا سرکار قبر میں آئیں گے اور کہیں گے چھوڑ دو یہ تو میرا ہے، تجھے غلط سمجھ میں آیا۔ صحیح حسین کو سمجھ میں آیا، فرمایا سرکار قبر میں نہیں آئیں گے بلکہ جب سجدے میں حسین گردن کٹائے گا نانا کربلا کے میدان میں لینے کے لیے آ جائے گا۔ تیمم خاک سے ہووے لہو سے غسل سید ہو، لبے دریا پیاسوں کی شہادت ہو تو ایسی ہو، سرنیزے پہ حضرت نے سنایا یوں کلام اللہ، فرشتے بھی ہوئے حیران تلاوت ہو تو ایسی ہو۔ اس کا مطلب ان کی سمجھ میں نہیں آیا۔ ایک اور میرے عزیزوں گاڑیوں پہ لکھا ہوا ہے، موٹر سائیکل کے شیشوں پہ لکھا ہوا ہے اللہ نبی وارث۔ اگر تیرا میرا اللہ نبی وارث ہو رہی اللہ وارث ہے، ان حالات میں بھی اللہ وارث نہ بنا تو میرے عزیزوں کوئی پتہ نہیں، زمین پھٹ جائے آسمان ہمیں نگل جائے اللہ وارث ہے۔ اگر میرے عزیزوں کسی کو نماز کا کہہ دو، کسی کو قرآن کی تلاوت کا کہہ دو، کسی بیٹی کو پردے کا کہہ دو، کہے گی اللہ وارث ہے۔ اگر خدا تیرا وارث ہے تو کنبہ رسول کٹ گیا، 72 جو اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے اپنی بہن زینب کا، اپنی پھوپھی زینب کا، اپنی خالہ زینب کا پردہ بچا لیا۔ ناراض نہ ہونا، میں لڑوانے نہیں آیا، لڑانے کے لیے آپ کے سکر میں ممبروں کی کمی نہیں، آپ کے سکر میں خطیبوں کی کمی نہیں، آپ کے سکر میں حسین کا نام لے کر رونے والوں کی کمی نہیں۔ میں 600 کلومیٹر کے فاصلے سے آپ کو لڑانے نہیں آیا بلکہ پیار محبت کا درس دینے کے لیے آیا۔ اوے لوگوں تمہارے علاقے میں کوئی قتل ہو جائے، جوان مر جائے، لوگ جنازہ پڑھ کے کہتے اس پہ رونا، خود مر گیا، اپنے گھر والوں کو بچا کے چلا گیا۔ تیرے سکر کا جوان جس کی حلال حرام کی کمائی کا پتہ کوئی نہیں، جس کے حلال حرام کے لقمے کا پتہ کوئی نہیں، جس کے ایمان کی پختگی کا پتہ کوئی نہیں، اگر وہ جان دے کہ کنبہ بچا سکتا ہے، پردے بچا سکتا ہے تو کیا خیال ہے حسین کا خون اتنا ہلکا، آل رسول کے سجدے اتنے کمزور، آل رسول کی کمائی اتنی کمزور کہ 72 کے 72 کٹ گئے، پھر بھی زینب کے سر سے دوپٹہ اتر گیا۔ رب کعبہ کی قسم ہے جو ننگے سر بازار میں آئی اس کا نبی کی پوتی سے، نبی کی نواسی سے تعلق کوئی نہیں، اس کا نام خبردار زینب کا نام گلی میں نہ لے، زینب کا نام بازار میں نہ لے۔ رب کعبہ کی قسم ہے یہ اتنے اونچے مرتبے والی لوگ ہیں، ان کا نام اتنا اونچا جس نام کو تو بغیر وضو کے لیتا ہے، اس نام کو عرش والے نے کئی مرتبہ آسمانوں پہ لیا اور روزے والے نے کئی مرتبہ فاطمہ الزہرا کے گھر میں لیا ہے۔ اپنی انا پرستی کے اندر آل رسول کو بھی ہم نے نشانہ بنایا۔
خبردار خبردار، میں چھوٹا ہوں یا بڑا، فقیر ہوں یا امیر، لیکن میں تیرا دوست بن کر، تیرا ہمدرد بن کر، تیرا بھائی بن کے بات کروں گا۔ رب کعبہ کی قسم ہے، جن ہستیوں کے نام ہمارے اکابرین ارکے گلاب کی کلیاں کر کر کے لیا کرتے تھے، خبردار ناپاکی کی حالت میں ان پاک عورتوں کا نام لینے کی اجازت کوئی نہیں۔ اندازہ بھی ہے یہ کون لوگ ہیں جنہیں ماں فاطمہ کی گود میں 24 گھنٹے قرآن کی تلاوت ملا کرتی تھی، جنہیں اماں کے سینے سے اللہ اکبر نانے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذریعے سے جو فیض فاطمہ کی گود میں آیا تھا وہ ملا کرتا تھا۔ اسی لیے میرے عزیزوں، ماں بچے کو گود میں لیتی ہے۔